अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सूरह अल-वाक़िया के हवाले से हम अस्हाबुल यमीन की सिफ़ात देखेंगे आज, जो है जनाब आयत नंबर 27 से शुरू होती हैं और आयत नंबर 40 तक जाती हैं। ठीक है जी। अस्हाबुल यमीन कौन है? दाएं हाथ वाले। हमने ये पहले देखा था सूरह वाक़िया में कि तमाम इंसान रोज़े महशर 3 ग्रोहों में बढ़ जाएंगे। साबिक़ून होंगे जो सबकत ले जाने वाले हैं, मोस्ट वीआईपी। फिर अस्हाबुल यमीन होंगे दाएं हाथ वाले, ये भी जन्नती हैं साबिक़ून की तरह। और एक होंगे अस्हाबुल शिमाल बाएं हाथ वाले, जो जहन्नुम वाले होंगे। अस्हाबुल यमीन के हवाले से आयत आती है, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, व अस्हाबुल यमीन मा अस्हाबुल यमीन, और दाएं हाथ वाले क्या ही अच्छे हैं दाएं हाथ वाले, फ़ी सिदरिम मखदूद। अब इसमें जो है सिफ़ात बताई जा रही हैं जो दाएं हाथ वालों को जन्नत दी जाएगी, उस जन्नतों की सिफ़ात के उन जन्नत में क्या क्या होगा। फ़ी सिदरिम मखदूद, बेरियों में बग़ैर कांटों की। अब देखिए बेरी के जो दरख्त हैं दुनिया में जो होते हैं, उस दरख्त में कांटे होते हैं, उसको तोड़ना वाकई मुश्किल होता है। फ़ी सिदरिम मखदूद, जो जन्नत में बेर होगा वो बग़ैर कांटे का होगा। व तरहिम ममदूद, और केले होंगे ममदूद तह बतह। व ज़िल्लिम ममदूद, और साए होंगे लंबे। मद कहते हैं ना अरबी में, जब हम तजवीद के हवाले से बात करते हैं, मदूद खींचना, हम हर्फ को खींचते हैं ना, तो उसी से ये लफ्ज़ है। व ज़िल्लिम ममदूद, ज़िल साए को कहते हैं। व ज़िल्लिम ममदूद, और साए होंगे लंबे। व माँ इन मकसूब, माँ पानी, मकसूब कैसा होगा? बहता हुआ। मकसूब का जो लफ्ज़ है ना, असल में वो जैसे बड़ी बड़ी बूंदें होती हैं ना, ऊपर से गिर रही हों, हम इससे आबशार भी मुराद ले सकते हैं। आबशारों की तरह ऊपर से नीचे गिरता हुआ पानी होगा, उसकी खूबसूरती भी होती है ना, खूबसूरत भी लगता है। वफ़ाकिहतिन कसीरा, और क्या होंगे? फल होंगे कसीरा, बहुत से, बेइंतहा फल होंगे। कसीरा का लफ्ज़ आया, नकिरा आया है, यानी बेशुमार होंगे। ला मक़तूअतिन वला ममनुआ, ये जो है बड़ी प्यारी सिफ़त है जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने यहाँ बयान की है। ला मक़तूअतिन वला ममनुआ, मक़तूआ क़ता से, काटने से, यानी ना ख़त्म होने वाले। वला ममनुआ, ममनुआ का लफ्ज़ मना से है, रोकने से, और ना रोके जाने वाले। दुनिया में भी फल होते हैं लेकिन उनमें ये दो सिफ़ात नहीं होती। दुनिया के फल कभी हम मक़तूआ होते हैं, कभी ममनुआ होते हैं। ममनुआ कब होते हैं? कोई हमें बीमारी हो जाती है, कोई मसला होता है किसी फल से, कोई एलर्जी होती है, तो वो फल हम नहीं खाते। और इसी तरह मक़तूआ क्या होते हैं कि कभी मतलब मौसम का फल आता है ना, हमें हर फल हर वक्त तो मैसर नहीं होता कि हम जब दिल चाहे हमें मिल जाए, फिर हम हर वक्त खा भी नहीं सकते। कभी पेट भरा होता है, सामने फल पड़ा है, हम फिर अपने पेट में ये महसूस नहीं कर सकते कि हम मज़ीद कुछ खा लें। तो ये जन्नत के फलों में जो पीछे डिस्क्रिप्शन आई कि बेरी होगी, फिर केले होंगे, फिर साए लंबे हैं, पानी बहता हुआ है, और फल बेइंतहा होंगे। मतलब बात को बिल्कुल जामे कर दिया गया है 2-4 चीज़ें बता के कि कसीरा, बेइंतहा फल होंगे। और कैसे होंगे? कि जब दिल चाहे, जहाँ दिल चाहे, जब खाना चाहे हाज़िर हो जाएगा। और ये भी हमें कुरान से ही पता चलता है कि जो फल खाना चाहेंगे तो उस फल, जैसे जन्नतियों की मर्ज़ी होगी, उनकी मर्ज़ी के हिसाब से होंगी चीज़ें, तो वो एक शाख ऐसे झुकेगी और वो हाथ बढ़ाकर उस शाख से उसको खुद तोड़ लेगा। मतलब फ्रेशनेस होती है ना कि आप फ्रेश चीज़ खाते हैं, बिल्कुल साफ़ सुथरी, उसी वक्त तोड़ी हुई। फिर आगे आयत 34 में, व फुरुशिम मरफ़ूआ, फुरुशिन फ़िराश की जमा है, निशस्त गाहें, बैठने की जगह, और इससे एक मुराद बीवी भी होती है। मरफ़ूआ रफ़ा से है, रफ़ा बुलंद करने को कहते हैं। तो निशस्त गाहें होंगी ऊंची, बैठने की जगह ऊंची होगी। मसंदे होंगी, सरीर होंगी, ये हम पीछे भी पढ़ चुके हैं। और अगर इसको बीवी मुराद ली जाए तो वो क्या होगी? बुलंद मर्तबा बीवियाँ होंगी। और कैसी होंगी बीवियाँ? जो उनकी बीवियाँ होंगी ना, जो दुनिया में जो बीवियाँ थी जन्नत में, दो तरह के हम इस हवाले से हमें 2 तरह की बात पता चलती है। एक तो हूरें भी होंगी, और एक जो जन्नती औरतें होंगी वो भी होंगी। तो अब ये दोनों हैं। तो अब अगर उनकी जो बीवियां हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उन्हें क्या करेंगे? इन्ना अंशाना हुन्ना इंशाआ, इन्ना बेशक हम, अंशाना हुन्ना पैदा किया हमने उनको, इंशाआ पैदा करके, ख़ास तौर पे बना के। मुराद इससे ये है कि अल्लाह उन औरतों को नए सिरे से पैदा कर देंगे। वो जो जन्नत में उनकी बीवियां बनेंगी, जो दुनिया में भी उनकी बीवियां थीं, या जो वैसे ही मिलेंगी जिनके मर्द हजरात शौहर जो दुनिया में थे, अगर वो जहन्नुम में चले गए हैं तो जन्नत में उनका फिर दूसरे मर्दों से निकाह करवाया जाएगा। तो अब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त क्या करेंगे? उनको रिफ़्रेश कर देंगे बिल्कुल। इन्ना अंशाना हुन्ना इंशाआ, नए सिरे से एकदम फ्रेश कर देंगे, नए सिरे से पैदा कर देंगे। नया हुस्न होगा, नई खूबसूरती होगी, नई जवानी होगी। फ़जअलना हुन्ना अबकारा, फ़जअलना हुन्ना, तो बनाया हमने उनको अबकारा, बिक्र की जमा है, बिक्र कंवारी को कहते हैं। अबकारन कंवारियाँ, वो दोबारा से वर्जिन हो जाएंगी सारी।
اور عرباً اترابا یہ بہت پیاری صفت ہے جو بیوی کے حوالے سے اس میں بیان کی گئی ہے. عرباً اترابا، عرباً کہتے ہیں خاوندوں کی پیاریاں، جو محبت کرنے والی شوہروں سے. بیویاں دنیا میں بھی ملتی ہیں لیکن لازم نہیں ہوتی کہ وہ ویسی ہی محبت کریں. محبت کے درجات ہوتے ہیں. پھر ہر ایک کے دل میں ایک شح رکھ دی گئی ہے. ایک یہ قرآن سے ہی میں پتہ چلتا ہے، ایک اپنی ذات کو بلند رکھنا اور اپنے آپ کو اپنے حقوق کا زیادہ خیال کرنا، اس کو شح کہتے ہیں. یہ ہر ایک کی نفس میں رکھی ہوئی ہے، اور میاں بیوی کے معاملے میں یہ شح بہت زیادہ نظر آتی ہے. تو یہاں اللہ رب العزت ان جنت میں جو بیویاں ہوں گی ان میں کیا کریں گے؟ عرباً اترابا، وہ خاوندوں کی پیاریاں ہوں گی، محبوب ہوں گی، یعنی اپنے شوہروں کی پسندیدہ بھی ہوں گی اور اپنے شوہروں سے خوب محبت کرنے والی ہوں گی. اور اترابا کا لفظ تراب سے، تراب کہتے ہیں مٹی کو. مراد یہ ہے کہ مطلب ہوتا ہے نا جیسے جن کی ایک عمر ہوتی ہے وہ مٹی میں ساتھ کھیلتے ہیں بچپن میں، تو اترابا کیا ہم عمر ہوں گی، ہم عمر بیویاں ہوں گی. دیکھیں جب میاں بیوی کے ایج میں بہت زیادہ گیپ ہونا تو وہ باتوں کو انجوائے نہیں کرتے، وہ ڈسکشن ہے اور سب کچھ ان کے ذہنی لیول میں جو ہے مینٹل لیول میں ڈفرینس ہوتا ہے. لیکن یہاں کیا بات ہو رہی ہے؟ عرباً اترابا، خاوندوں کی پیاریاں ہوں گی اور ہم عمر ہوں گی. ہم عمر کے ساتھ وقت گزارنا اور زیادہ اچھا لگتا ہے. آپ انجوائے کرتے ہیں ایسی گیدرنگ میں جہاں آپ کی ایج کے لوگ ہیں. اور یہ سب کس لیے ہے؟ آگے آیت سے ہمیں پتہ چلتا ہے. 38 لِأَصْحَابِ الْيَمِينِ، یہ دائیں ہاتھ والوں کے لیے ہے. ثُلَّةٌ مِّنَ الْأَوَّلِينَ وَثُلَّةٌ مِّنَ الْآخِرِينَ. ثُلَّہ بڑے گروہ کو کہتے ہیں. ایک بڑا گروہ ہوگا اولین پچھلوں میں سے، وَثُلَّةٌ مِّنَ الْآخِرِينَ اور ایک بڑا گروہ ہوگا اگلوں میں سے. اولین کو ہم کہہ سکتے ہیں پہلوں میں سے، جو پہلے گزر چکے، جو پہلے ہیں، اور ثُلَّةٌ مِّنَ الْآخِرِينَ جو پچھلے ہیں. تو اب ہمیں اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ جو ہم نے ابھی جو پیچھے دیکھے تھے سابقون، اس کے حوالے سے گروپ بندی الگ تھی، ٹھیک ہے نا. اس میں کیا تھے؟ جو پہلے گزر چکے ہیں ان میں سے بڑے گروہ ہوں گے، اور جو بعد میں آنے والے لوگ ہیں ان میں سے چھوٹے گروہ ہوں گے. اصحاب الیمین 50-50 ریشو یہاں ہمیں پتہ چلتا ہے. جو پہلے گزرے ہیں کافی سارے ان میں سے بھی ہوں گے، اور جو بعد میں آئے. اب یہ پہلے اور بعد والے کون ہیں؟ جیسے کہ اگر صرف ہم ایک امت کو لیں گے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو لیں، تو اس میں اصحاب الیمین جتنے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں شروع میں تھے اتنے ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جانے کے بعد یہ جو آخری اب دور چل رہا ہے یا اور مزید شاید آنے والا ہے، اللہ رب العزت جانتے قیامت کب قائم ہوگی، اس حساب سے برابر کا ریشو ہے. اور اگر ہم اسے دنیا کی ابتدا اور انتہا سے لیں تو شروع میں جو دنیا کی ابتدائی دور تھا اس میں جتنے اصحاب الیمین تھے تو آخری دور سے بھی اتنے ہی ہوں گے. یہ 50-50 کا ریشو ہے کہ ثُلَّةٌ مِّنَ الْآخِرِينَ اور ثُلَّةٌ مِّنَ الْأَوَّلِينَ. یہ اصحاب الیمین کی صفات ہیں جو ہمیں قرآن سے پتہ چلتی ہیں. اب جو جنتیں ہیں وہ دونوں کی الگ ہیں. اصحاب الیمین کی جنتوں کی جو ہم نے صفات پڑھی یہ الگ ہے، اور جبکہ ہم نے پیچھے جو سابقون کی جنتیں پڑھی تھیں ان کی صفات الگ تھیں. دونوں صفات میں فرق ہے. وہ موسٹ وی آئی پی تھے. سابقون کون تھے؟ موسٹ وی آئی پی، سب سے زیادہ اوپر. وہ سبقت لے جانے والے، دنیا میں بھی نیکیوں میں سبقت لے گئے، آخرت میں اجر میں سبقت لے گئے. اور یہ دائیں ہاتھ والے ہیں، یہ دائیں طرف سے جنت میں داخل ہوں گے، ان کا نامہ اعمال دائیں ہاتھ میں دیا جائے گا. اور اس میں جو ایک درختوں کی بھی بات ہوئی ہے نا، تو ایک بس چھوٹی سی بات اور بتانا چاہوں گی کہ ایک حدیث سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جنت میں ایک اتنا بڑا درخت ہے، اس درخت کا نام مرطوبہ ہے، اور اس کا سایہ اتنا بلند اتنا لمبا ہے. اس میں آیا تھا نا کہ وہ ظل ممدود اور سائے لمبے ہوں گے. یہ جو جنت ہوگی اصحاب الیمین کی، اس میں جو درخت ہوں گے اس کے حوالے سے یہ سایوں کی بات کی گئی. تو وہ درخت اتنا گھنا ہے اور اتنا پھیلا ہوا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر سوار 100 برس بھی چلے اس کے نیچے تو اس کا سایہ ختم نہیں ہوگا. تو یہ ایک اللہ رب العزت نے دائیں ہاتھ والوں کے لیے مطلب ایک درخت ہی جب ایسا ہے تو ہم سوچیں کہ کس طرح سے اور نعمتیں ہوں گی. یہ صرف ایک موازنے کے لیے ایک حدیث سنائی ہے کہ یہ نہ سمجھے کہ سابقون کی جنت کہیں زیادہ بلند ہے، جو ان کو نعمتیں ملیں گی وہ کہیں زیادہ بلند ہوں گی اصحاب الیمین سے. اصحاب الیمین کی بھی نعمتیں دیکھیں، جنت تو پھر جنت ہی ہے نا، وہ تو طبقات اور درجات ہیں جنت کے. تو اصحاب الیمین والی جنت میں بھی دیکھیے ایک درخت ہی ہے جس کی مثال آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سمجھائی کہ 100 سال جو ہے نا سوار اس کے نیچے چلتا رہے تو وہ سایہ اس کا ختم نہیں ہوگا. جزاکم اللہ خیرا کثیرا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.